बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जिन जैसी मखलूक का तस्वुर इस्लाम की तारीख़ के साथ जुड़ा है। कुरान पाक में इस अजीब मखलूक का जिक्र आता है। अल्लाह पाक ने बेशतर जगहों पर जिन का जिक्र किया है। ये कहा जाता है कि कोई भी मुसलमान उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक वो जिन पर यकीन नहीं रखता, क्योंकि ये इस्लाम का हिस्सा है। इस्लाम के मुताबिक जिन्नात ने काफ़ी ऐसे काम किए हैं जिसकी वजह से इनका ताल्लुक़ कुरान और इस्लाम के साथ जुड़ चुका है। कुछ जिन्नात अच्छे होते हैं और कुछ जिन्नात बुरे होते हैं। जहाँ पर बुरे जिन्नात का ताल्लुक़ है वहाँ पर हमें बहुत ही दिल दहला देने वाले और खौफजदा मनाजिर देखने को मिलते हैं। आज हम इस वीडियो में आपको जिन्नात के बारे में हैरान कर देने वाले हक़ाइक़ बताने जा रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। कुछ हक़ाइक़ हम आपके सामने रखने जा रहे हैं, लेकिन ये माना जाता है कि काफ़ी हद तक मुसलमान जिन्नात जैसी मखलूक पर यकीन नहीं रखते। तो इस वीडियो में अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हम पहले ही आपसे माजरत चाहते हैं, लेकिन हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम आपके सामने कुरान और हदीस के मुतालिक सच सामने रखें। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं, जिन्नात मुख्तलिफ़ इक़साम में पाए जाते हैं। जिन सिर्फ़ एक लफ्ज़ नहीं, इसके पीछे काफ़ी सारी मखलूक़ात का जिक्र आता है। कुछ जिन उड़ सकते हैं तो कुछ जिन अपनी शक्ल और सूरत तब्दील करके किसी और इंसान की शक्ल और सूरत में भी हमारे सामने आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ कि कोई भी जिन आज तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल और सूरत बनाकर सामने नहीं आ सका, क्योंकि हमारे आका करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बशर नहीं बल्कि एक नूर हैं। एक ज़ईफ़ हदीस शरीफ में जिन्नात की 3 इक़साम का जिक्र आता है। पहले नंबर पर वो जिन हैं जो वक्त के साथ उड़ सकते हैं। दूसरे जिन वो हैं जो किसी जानवर यानी कुत्ते और सांप की शक्ल भी इख्तियार कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पर वो जिन हैं जो ज़मीन पर रहते हैं या फिर एक जगह से दूसरी जगह घूमते फिरते रहते हैं और अपने ठिकाने बदलते रहते हैं। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि जिन्नात इंसानों के ताबे भी हो जाते हैं, यानी कि किसी जिन को किसी इंसान की ज़िम्मेदारी सौंपी जा सकती है और ये कहा जाता है कि हर एक शख्स को एक जिन के हवाले किया गया है जो कि हर वक्त इसके पास रहता है। इस जिन को अरबी में करीन और उर्दू में कमांडर जिन कहते हैं। मतलब हर इंसान के पास एक कमांडर जिन होता है जो उसके पास रहता है, और ये जिन इंसानों को हमेशा बुरे कामों की तरफ ही माइल करता है। इंसान के पैदा होते ही एक जिन इसके साथ जुड़ जाता है, और ईसाई मज़हब के मुताबिक अगर कोई शख्स अपने जिन के साथ बात करने का रास्ता निकाल ले तो वह बहुत ही गहरे राज दरियाफ्त कर सकता है। जब वो अपने जिन के साथ बात करेगा तो उसका जिन उसकी मुख्तलिफ़ कामों में भी मदद करेगा। इस तरह इसका जिन इसको दूसरे इंसानों के बारे में भी जानकारी देगा। कौन क्या सोच रहा है इसका दिमाग पढ़कर बताएगा। लेकिन ये सब ईसाई मज़हब की बातें हैं और इस्लाम में इसका कोई भी तस्वर मौजूद नहीं। सहीह बुखारी के एक ज़ईफ़ हदीस में ये भी जिक्र आता है कि जिसमें ये कहा गया है कि तुम में से हर एक शख्स को एक जिन दोस्त दिया जा चुका है। जिन्नात के बारे में ये जिक्र आता है कि वो आज़ाद होते हैं और अपनी मर्ज़ी के मालिक भी होते हैं। कुरान करीम में ये कहा गया है कि जितने भी फरिश्ते हैं सब अल्लाह तबारक व तआला के ताबे हैं, इसी की इबादत करते हैं और सिर्फ़ इसी का हुक्म मानते हैं। लेकिन जिन्नात के बारे में ये तस्वुर गलत है। कुछ उलमा कराम का कहना है कि जिन्नात को अल्लाह ने मर्ज़ी की ताकत दी हुई है। इसका मतलब ये है कि जिन्नात अपनी मर्ज़ी से कोई भी काम कर सकते हैं और वो अल्लाह के हुक्म को भी टाल सकते हैं, जैसा कि मुसलमान करते हैं। तो अगर कोई भी जिन अच्छे काम करना चाहे या बुरे काम करना चाहे तो उसकी अपनी मर्ज़ी होगी, क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म बिल्कुल नहीं मानते। जिन्नात की बड़ी तादाद काफ़िर है और इस बड़ी तादाद में काफ़ी जिन्नों की तादाद मुसलमान जिन्नों से ज़्यादा है। जिन्नात बिल्कुल हूबहू इंसानों जैसे होते हैं। इंसानों की तरह खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं और इबादत भी करते हैं। जिन्नात शादियां भी करते हैं और उनके बच्चे भी होते हैं और वो बूढ़े भी हो जाते हैं। इसके अलावा इनका भी आखिरत में हिसाब होगा। जो अच्छे जिन्नात होंगे वो जन्नत में दाखिल होंगे और जो काफिर और बुरे जिन्नात होंगे वो दोज़ख में चले जाएंगे, जैसा कि अल्लाह पाक मैदान हशर में सबसे हिसाब लेंगे और हर एक जी रूह और मखलूक का हिसाब किताब किया जाएगा। जिन्नात को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं कि आप उनकी किसी मामले में भी दखल अंदाजी करें। अगर आप उनके किसी प्यारे को नुकसान पहुंचाएंगे तो वो आपको भी नुकसान पहुंचाएंगे, और हत्ता कि आपको पता भी नहीं होगा कि आप उनके किसी प्यारे को नुकसान पहुंचा चुके हैं। और अब हम आपको जो सच बताने जा रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक और डरावना है। जिन्नात के पास ये ताकत होती है कि वो किसी भी इंसान को अपने कब्ज़े में कर सकते हैं और उस इंसान को अपने ताबे करके उससे अपनी बात मनवा सकते हैं।
کچھ جن انسان کو اپنے قبضے میں کر کے اس سے اپنی بات منوا لیتے ہیں، تو کچھ جن کسی انسان کو اس لیے اپنے قبضے میں کرتے ہیں کیونکہ اس انسان نے کوئی غلط کام کیا ہوتا ہے۔ کچھ انسانوں پر جن اس لیے بھی قبضہ کر سکتے ہیں کہ اس نے ان کے کسی پیارے کو نقصان پہنچایا ہوگا، جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا ہے، اور یہاں پر ہم آپ کو ایک بہت ہی اہم بات بتانے جا رہے ہیں۔ اگر کوئی بھی شخص کسی جن کے قبضے میں ہوگا تو جیسا کہ ہم ٹی وی فلموں اور ڈراموں میں دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح غلط انداز میں چلتا ہے اور مختلف آوازیں نکالتا ہے، اس کی آنکھوں اور منہ سے خون نکلنے لگتا ہے، یہ وہ نشانی ہیں جو ڈراموں اور فلموں میں دکھائی جاتی ہیں، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ عام حالات میں اگر کوئی شخص جن کے قبضے میں ہوگا تو وہ بالکل موڈ کا محتاج ہو جائے گا، بیٹھے بیٹھے اس کی چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ آنا شروع ہو جائے گا، جیسا کہ اس کے اندر چڑچڑا پن پیدا ہو چکا ہوگا، یا اس کے علاوہ بھی وہ شخص کوئی ایسی حرکت کرے گا جس کی مدد سے وہ یہ بتانا چاہ رہا ہو کہ میں جن کے قبضے میں ہوں۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کسی بھی غصہ کرنے والے شخص کو جن کے قبضے میں سمجھ بیٹھیں، میں صرف آپ کو حقائق بتا رہا ہوں جو کتابوں اور کہانیوں میں درج ہیں۔ اپنوں کا خیال رکھیں اور دوستوں کا ضرور خیال رکھیں۔ اس کے بعد ہمارے دماغ میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جنات کہاں رہتے ہوں گے؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جنات صحراؤں، ریگستانوں، پہاڑوں اور کسی بھی ایسی جگہ پر رہتے ہوں گے جو سالوں سے بند پڑی ہوگی۔ پاکستان کی مشہور پہاڑی سلسلے جس میں کوہ ہندوکش، کوہ سلیمان اور کیٹو جیسے پہاڑ موجود ہیں جہاں پر جن رہتے ہیں، وہاں پر جانے والے کوہ پیمانہ اور سیاحوں نے کئی ایسے واقعات ہوتے دیکھے ہیں جو ناقابل یقین ہیں۔ اس کے علاوہ جن غاروں میں، کچرا پھینکنے والی گندی جگہوں پر، سڑکوں کے کناروں پر اور زیادہ جن پانی پر بھی رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن کی بڑی تعداد آسمان میں بھی رہتی ہے، جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا جنوں کی کئی اقسام ہیں۔ ایک قسم ایسی ہے جو اڑ سکتی ہے۔ جنات کثیر تعداد میں قبرستانوں میں بھی رہتے ہیں۔ یہ سن کر آپ کو بہت ہی حیرت ہوگی کہ جنات کی قسم میں سے ایک قسم حتیف کہلاتی ہے۔ حتیف ایک عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اس جن کی صرف آواز سنائی دے گی اور اس جن کی کوئی جسمانی ساخت یا بناوٹ نہیں نظر آئے گی۔ اس سے آپ یہ مراد لے لیں کہ وہ جن صرف ایک روشنی کی طرح ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکتا ہے، لیکن دوسرے جن انسانوں کی طرح ہوتے ہیں، ان کا جسم اور وجود ہوتا ہے۔ یہ جن اپنے کسی جگہ ہونے کا ثبوت بار بار پیش کرتا رہتا ہے۔ اگر کوئی شخص کچھ بولے اور اس کی اپنی آواز دوبارہ واپس سنائی دے تو یہ حتیف جن کہلائے گا، جو آپ کی آواز کو پڑھ کر واپس بھیج رہا ہوتا ہے۔ زیادہ تر یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جن بہت زیادہ شیطان ہوتے ہیں اور انسانوں کو بلا وجہ تنگ کرتے رہتے ہیں، اس لیے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حتیف جن جان بوجھ کر کسی انسان کو آواز بار بار پڑھ کر واپس بھیجتے ہیں اور ہنس کر خوش ہوتا ہے اور اسے مذاق سمجھتا ہے۔ اور اب باری آتی ہے جن کی بناوٹ کی، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ جن کو اللہ نے کیسے بنایا ہوگا؟ اللہ پاک نے جن جگہ جگہ اپنی قدرت اور اپنی کارگری دکھانے کے لیے بنائے ہیں۔ اللہ پاک نے انسانوں کو مٹی سے بنایا ہے اور فرشتوں کو ایک نوری روشنی سے بنایا ہے، لیکن جنات کا معاملہ کچھ الگ ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کو ایک خاص قسم کی آگ سے بنایا ہے، جو کہ سن کر بہت ہی دلچسپ بات لگتی ہے۔ قرآن پاک میں سورہ الحجر آیت نمبر 27 میں اللہ پاک نے کچھ یوں ارشاد فرمایا ہے، اور جنوں کو ہم نے جلتی ہوئی آگ سے پیدا کیا ہے۔ جنات کو شیطان کے ساتھ بھی جوڑا جاتا ہے، یا آپ شیطان کو جن کا دوسرا نام بھی کہہ سکتے ہیں۔ جب اللہ پاک نے پوری انسانیت کو بنا لیا تو سارے فرشتوں کو حکم کیا کہ آدم کو سجدہ کرو، لیکن ابلیس منکر ہو گیا اور اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے کہا کہ میرا رتبہ زیادہ ہے، میں جلتی ہوئی آگ سے بنایا گیا ہوں، بلکہ انسان کو مٹی اور گارے سے بنایا گیا ہے، تو میں اس کے سامنے سجدہ کیوں کروں؟ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جنت سے نکال دیا اور دنیا میں بھیج دیا۔ قیامت آنے تک وہ ایسے ہی دنیا پر رہے گا اور جنت میں اس کا داخلہ ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ اس واقعے کا ذکر قرآن پاک کی سورہ الکاف آیت نمبر 50 میں یوں ملتا ہے، تو یاد کرو جب ہم نے فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ معزز ناظرین، آخر میں جو خوف زدہ کر دینے والی بات ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ جنات کی ایک اور قسم جسے جین کہتے ہیں۔ جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں ہم نے آپ کو بتایا کہ جن کی مختلف اقسام ہیں، ان اقسام میں سے ایک قسم جین ہے۔ جان ایک عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب شکل بدلنے کے ہیں۔ جنوں کی یہ قسم زیادہ تر صحرا اور ریگستانوں میں رہتے ہیں اور یہاں پر بسنے والے سفید اونٹوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ پوری تاریخ کو اگر اٹھا کر دیکھا جائے تو جنات نے کافی ایسے لشکروں کی حفاظت کی ہے جو کہ مسلمانوں کے ثابت قدم لشکر تھے، اور کافی ایسے لشکروں کو روکا ہے جو کہ ان کے لیے رکاوٹ کا سبب بنے تھے۔
تو اسی طرح آپ نے دیکھا کہ یہ بہت ہی حیران کر دینے والی بات ہے جس میں تاریخ نے مختلف مقاصد اور حصوں کو متاثر کیا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ میری اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے فیملی اور فرینڈس تک ضرور شیئر کریں تاکہ ان تک یہ ویڈیو پہنچ سکے۔ تو میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔